अफगानिस्तान से अमेरिकी फौजियों के इनकला में तेजी लाएंगे, क्रिस्टोफर मिलर का बयान। अमेरिका के कायम मुकाम सेक्रेटरी दिफा क्रिस्टोफर मिलर ने इंदिया दिया है कि वो अफगानिस्तान और मशरिक़ वस्ता से अमेरिकी फौजियों के इनकला में तेजी लाएंगे। क्रिस्टोफर मिलर ने कहा कि अब वतन वापसी का वक्त आ गया है। सदर डोनाल्ड ट्रंप की जानिब से नामजद कायम मुकाम सेक्रेटरी दिफा ने अपने पहले पैगाम में कहा कि तमाम जंगों का खात्मा होना जरूरी है। अमेरिका 19 साल से अल-कायदा को शिकस्त देने के लिए पुरअज़्म है और ग्रुप को शिकस्त देने के रास्ते पर है। बहुत लोग जंग से तंग हैं और मैं इनमें से एक हूँ, लेकिन ये वो नाजुक मरहला है जिसमें हम अपनी क़यादत पर मबनी कोशिशों को स्पोर्टिंग रोल में मुंतकिल कर रहे हैं। जंगों के खात्मे के लिए समझौता और शराकत की जरूरत है। हमने हर सतह पर इसका मुकाबला किया, लेकिन अब घर जाने का वक्त आ गया है। 19 फरवरी को अमेरिका तालिबान अमन मुआहदे के बाद अफगानिस्तान में अमेरिकी अफवाज की 2/3 कमी की थी। बादअज़ां उन्होंने कहा था कि जब तक तालिबान तशद्दुद में कमी के वादे की पाबंदी नहीं करेंगे, तब तक 4500 अमेरिकी फौजी अफगानिस्तान में मौजूद रहेंगे। चीन की क़यादत में दुनिया का सबसे बड़ा तिजारती ब्लॉक कायम। एशिया पैसिफिक मुल्कों का आजाद तिजारती मुआहदे पर इत्तेफाक। हिंदुस्तान और अमेरिका शामिल नहीं। चीन समेत बहरुल काहिल के 15 एशियाई ममालिक में दुनिया के सबसे बड़े आजादाना तिजारती मुआहदे पर दस्तखत कर दिए हैं। इलाकाई तिजारत के फरोग के लिए ये मुआहदा तय पाने में 8 साल लग गए। तवक्को है कि इससे खित्ते की 22 अरब आबादी मुस्तफीद होगी। इलाकाई जामे माशी ताउन या रीजनल कम्प्रहेंसिव इकोनॉमिक पार्टनरशिप RCEP नामी इस मुआहदे से टैक्सों में कमी लाई जाएगी, तिजारती ज़वाबित नर्म किए जाएंगे और कोरोना की वबा से मुतासिरा सप्लाई चेन में बेहतरी पैदा होगी। चीन की क़यादत में कायम होने वाले इस तिजारती ब्लॉक में एशिया पैसिफिक के आसियान 10 ममालिक के साथ जापान, जनूबी कोरिया, ऑस्ट्रेलिया और न्यूजीलैंड भी शामिल हैं। चीन की हरीफ दुनिया की 2 बड़ी मईशतें अमेरिका और हिंदुस्तान आजाद तिजारत के इस मुआहदे का हिस्सा नहीं। हिंदुस्तान में मुकामी इंडस्ट्री को इस आजाद तिजारती ब्लॉक का हिस्सा बनने पर सख्त तहफ़्फ़ुज़ात रहे हैं, जिसके बाइस हुकूमत ने खुद को इस मुआहदे से अलग कर लिया था। मिसाल के तौर पर हिंदुस्तान की ज़रई लाबी, दूध और गाड़ियां बनाने वाली कंपनियों को खदशा है कि अगर हिंदुस्तानी मंडी को एशिया पैसिफिक ममालिक के लिए खोल दिया गया तो न्यूजीलैंड, ऑस्ट्रेलिया और चीन जैसे ममालिक की सस्ती और बेहतर मसनूआत से उनका कारोबार बर्बाद हो जाएगा। माहिरीन के मुताबिक एक ऐसे वक्त में जब ट्रंप की क़यादत में अमेरिका आलमी ताउन की बजाय एक तरफा फैसलों को तरजीह दे रहा है, एशिया में तिजारती ताउन के इस मुआहदे की अपनी अहमियत है। मुबस्सरीन के मुताबिक चीन के लिए खास तौर पर ये एक बड़ी कामयाबी है, क्योंकि अमेरिका के बरक्स अब बीजिंग आलमी सतह पर आजादाना तिजारत और बाहमी ताउन की मिसाल बनकर उभर रहा है। ईरान ड्रोन की तैयारी के शोबे में सुपर पावर बन गया। अमेरिकी पाबंदियों के बावजूद सलाहियतों को फरोग देने में कामयाब। एक रिपोर्ट। ईरान अमेरिका की शदीद पाबंदियों के बावजूद वो मुल्क के माहिरीन की कोशिशों और रिवर्स इंजीनियरिंग के जरिए ड्रोन की तैयारी के शोबे में सुपर पावर बन गया। अखबार यूरेशियन टाइम्स ने एक रिपोर्ट में कहा कि अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने 2018 में ईरान जौहरी मुआहदे से अलहदगी और फिर ईरान के खिलाफ पाबंदियां लगाने से ईरानी तरक्की की राह में रुकावटें हायल की। ताहम ईरान को दिफाई साजो सामान की बरामदात और दरामदात में बहुत मुश्किल हालात के सामने के बावजूद वो अपने दिफाई सलाहियतों बिलखुसूस ड्रोन की तैयारी में सलाहियतों को फरोग देने में कामयाब हो गया है। ईरान ने हालिया दिनों में महाजिर 6 ड्रोन की नकाब कुशाई की है। दिफाई
हवाई तजिया कार डेविड एक्स के मुताबिक ये नया ड्रोन फायर ग्लास की अपनी सादा जाहिरी शक्ल के पेश नजर शायद पेचीदा दिखाई नहीं देता है, लेकिन अगर एक मुनासिब ड्रोन को मुनासिब तादाद में इस्तेमाल किया गया तो दुश्मन अफवाज के लिए खतरा लाहक हो सकता है। इसके अलावा गुज़िश्ता साल के दौरान तेहरान में कैन ड्रोन की नकाब कुशाई की गई है और दिफाई ओहदेदारों का कहना है कि ये ड्रोन 1500 फीट तक 600 मील से ज्यादा उड़ सकता है। ये बात काबिल जिक्र है कि ईरान में इससे पहले बहुत सारे ड्रोन से नकाब कुशाई की गई है, जिनमें से मुबैन, महाजिर और अबाबिल का नाम लिया जा सकता है। ईरानी हुक्काम के मुताबिक इन ड्रोन्स को मुल्की सरहदों को खतरे से बचाने और मादरे वतन के दिफा के लिए इंतहाई अहम किरदार हासिल है। तजिया कारों का ख्याल है कि ईरान ड्रोन की तैयारी के शोबे में सुपर पावर बन गया है। ईरान अमेरिका, बरतानिया, तुर्की और इसराइल समेत ड्रोन की तैयारी में सुपर पावर बन गया है, ताहम हिंदुस्तान इस शोबे में पीछे रह गया है। मकतूबे रियाज मिन जानिब केन वासिफ सऊदी अरब। तरहील जेल से रिहाई पाने वाले 382 हिंदुस्तानियों का एक और बैच सऊदी एयरलाइन के जरिए दिल्ली रवाना हुआ। इस तरह पिछले 9 माह के दौरान तरहील डिपोर्टेशन सेंटर से रिहाई पाकर वतन लौटने वाले हिंदुस्तानियों की जुमला तादाद 2681 हो गई। ये तफसीलात इंडियन एम्बेसी रियाज की जानिब से जारी करदा एक प्रेस नोट में दी गई हैं। वाज़ेह रहे कि तरहील में ऐसे गैर मुल्की कैद किए जाते हैं जिनकी हैसियत मुल्क में गैर कानूनी हो गई हो। इसकी मुख्तलिफ वजूहात होती हैं, जैसे इकामा, वर्क परमिट का खत्म हो जाना और उनके कफील की जानिब से तजदीद नहीं करवाया जाना। ऐसे मामले उस वक्त होते हैं जब कफील और मकफूल के दरमियान ना इत्तेफाकी हो जाए, या मकफूल अपने कफील से फरार हासिल करने या अपने कफील के पास काम छोड़कर कहीं और जाकर काम करने लगे। ऐसी सूरतों में कफील अपने मकफूल का नाम तरहील में दर्ज करवा देते हैं। ऐसे मामलों को इंडियन एम्बेसी रियाज और इंडियन काउंसलेट जद्दा के कम्युनिटी वेलफेयर शोबे सालिसी के जरिए उनकी रिहाई का काम करता है। एम्बेसी और काउंसलेट की काविशों का यह सिलसिला जारी है और मुसलसल हिंदुस्तानी बाशिंदे तरहील से रिहाई पा रहे हैं। सिफारत खाना हिंद ने इस सिलसिले में बेहतरीन ताउन पेश करने के लिए सऊदी हुक्काम, महकमा शहरी हवाबाजी, सऊदी एयरलाइन की सताइश की है। इसके अलावा इंडियन एम्बेसी रियाज ने रियासती हुकूमत आंध्र प्रदेश, दिल्ली, तेलंगाना और तमिलनाडु से भी उनके ताउन पर इजहार तशक्कुर किया है। इस सिलसिले में सिफारत खाना हिंद रियाद से ईमेल cwriyath@mea.gov.in से राब्ता किया जा सकता है और तरहील से रिहाई वगैरह के सिलसिले में मदद हासिल की जा सकती है। सीला उर्दू टीवी के नाज़रीन और सामीन, लीजिए खाकों पर मुश्तमिल हफ्तेवार खुसूसी प्रोग्राम रूबरू आईना पेश खिदमत है। प्रोग्राम रूबरू आईना में शहर कड़पा के हर दिल अजीज शायर जनाब बख्श कड़पवी पर जनाब सईद नजर का खाका मुलाहिजा फरमाइए। दुनिया में कुछ चेहरे ऐसे होते हैं जो जहन और दिल को फरहत बख्शते हैं। उन चेहरों में से एक चेहरा मरहूम बर्क कड़पवी का भी था, जिनसे मुझे बेपनाह अक़ीदत थी। बचपन की बात है, मेरे वालिद मोहतरम मरहूम दाऊद निशात मुझे अक्सर मुशायरों में ले जाया करते थे। बर्क कड़पवी मेरे वालिद मोहतरम के हम असरों में से थे। चंद ही शोरा कड़पे में ऐसे थे जिनको मुशायरों में सुनने के लिए एक आलम दौड़ा चला आता था। मरहूम हिलाल कड़पवी, मरहूम दाऊद निशात, मरहूम नाजिश कड़पवी और मरहूम बर्क कड़पवी, इन अहबाब को मुशायरे के आखिर में पढ़ाया जाता था ताकि लोगों को बांध कर रखा जा सके। मरहूम दाऊद निशात और मरहूम बर्क कड़पवी, इन दोनों अहबाब का तरन्नुम गज़ब का था।
مرحوم ہلال کڑپوی اور مرحوم نازش کڑپوی، ان کا تحت اللفظ بھی کسی اچھے ترنم سے کم نہیں تھا۔ شہر کی ایک کثیر تعداد ان کی مداح تھی۔ برق کڑپوی، جن کی بدولت شہر کڑپا کا نام ساری ادبی دنیا میں جانا گیا، پیشے کے لحاظ سے اردو مدرس تھے۔ ساری زندگی کڑپا شہر میں واقع ایک اردو گرلز ہائی اسکول میں اپنی خدمات انجام دیتے رہے۔ طالبات کو گھر گھر جا کر بھی قرآن کریم کی تعلیمات سے سرفراز کیا۔ لباس سادہ، دمکتا چہرہ، سنت رسول پر ہمیشہ کاربند رہے، دراز قامت، ہر لحاظ سے ایک بھرپور شخص نظر آتے تھے۔ ہندوستان کے تقریباً تمام بڑے شہروں میں جہاں قومی سطح کے مشاعرے ہوا کرتے تھے، مرحوم برق کڑپوی کو ضرور مدعو کیا جاتا تھا۔ دوحہ قطر بھی جا چکے تھے۔ یورپ میں ہونے والے مشاعروں سے بھی دعوت نامے آیا کرتے تھے۔ ان کی شخصیت عالمی شخصیت بن چکی تھی۔ اس طرح کی شہرت بہت کم لوگوں کے حصے میں آتی ہے۔ اردو زبان سے بے پناہ محبت کا ثبوت وہ اس طرح بھی دیتے تھے کہ خود بھی کئی رسالوں کے خریدار تھے۔ اردو رسالے منگوا کر ادبی ذوق رکھنے والے احباب تک خود ہی پہنچاتے تھے۔ راقم الحروف سے انہیں دلی لگاؤ تھا۔ ہم ایک ساتھ کئی مشاعرے بھی پڑھ چکے تھے۔ پہلی مرتبہ شہر سے باہر مشاعرے پڑھنے کا اتفاق بھی انہی کے ساتھ ہوا تھا۔ سچ تو یہ ہے کہ انہوں نے ہی مجھے شہر سے باہر کے مشاعروں سے متعارف کروایا تھا۔ وہ نصف درجن کتابوں کے بھی مصنف ہیں، جن میں نعتیہ اور غزلوں کے مجموعے شامل ہیں۔ ان کی شاعری کا انداز بہت ہی سادہ تھا۔ افہام و تفہیم کا ان کے ہاں کوئی مسئلہ ہی نہیں تھا۔ ان کا کہا ہوا آسانی سے خری کے پلے پڑ جاتا تھا۔ اسی لیے محفلوں میں ان کی شاعری سے لوگ بہت محظوظ ہوا کرتے تھے۔ چھوٹے بچوں سے بھی انہیں بہت شغف تھا۔ اپنی جیب میں بہت سارے چاکلیٹ رکھا کرتے تھے۔ جب کہیں ان کے آس پاس بچے نظر آتے تو وہ ان کے ہاتھ میں چاکلیٹ تھما دیتے تھے۔ بچوں کو چاکلیٹ کھاتے ہوئے دیکھ کر عجیب سی خوشی محسوس کیا کرتے تھے۔ اکثر رات گئے انہیں مشاعروں سے لوٹنا پڑتا تھا، اس لیے ان کی گلی کے کتوں کا بھی خاص خیال انہیں رکھنا پڑتا تھا۔ کتوں کو گاہے بگاہے روٹیوں کے ٹکڑے کھلایا کرتے تھے تاکہ انہیں رات اکیلا پا کر کاٹنے کو نہ دوڑ پڑیں۔ مشاعرے ادبی ماحول کو قائم کرنے میں بہت ہی معاون ثابت ہوتے ہیں۔ یہ ہماری تہذیب کا ایک حصہ ہے۔ کوئی مشاعرہ منعقد کرنا معمولی بات نہیں ہے، اس کے لیے کافی محنت درکار ہے۔ برق کڑپوی کا شمار مشاعروں کے بہترین منتظمین میں ہوتا تھا۔ ہندوستان کے بڑے بڑے شہروں میں جو نامی گرامی ترنم گو شعرا ہیں، ان سے برق صاحب کے تعلقات اچھے تھے۔ ان کے صرف ایک خط پر کسی بھی معروف شاعر کی منظوری مل جایا کرتی تھی۔ شہر کڑپا کی ایک عظمت اس لیے بھی ساری دنیا میں ہے کیونکہ یہ شہر اولیاء کا شہر ہے۔ ہمارے شہر کی تنظیموں میں میلاد النبی، آستانوں میں آستان مخدوم الہی، آستان شہمیری، حضرت فیض بخش و گنج بخش درگاہ کمیٹی، آستان میر خدیری، آستان مرادیہ، آستان بخاریہ، آستان نوریہ شامل ہیں۔ ان آستانوں کے زیر اہتمام آل انڈیا سطح کے مشاعرے ہوتے رہے ہیں۔ ان تمام آستانوں اور تنظیموں سے برق صاحب کا گہرا رشتہ تھا۔ جب کبھی بھی کوئی شعری محفل سجانی ہوتی تو برق کڑپوی سے لوگ رجوع کرتے تھے۔ اس طرح آپ کئی اہم شعراء کو کڑپا لے آئے
اور یہاں کے باذوق احباب کو انہیں سننے کا موقع فراہم کیا۔ شہر کڑپا کے نوجوانوں میں آپ بڑی دلچسپی لیتے تھے۔ عمر کا بڑا فرق ہونے کے باوجود وہ ان کی توجہ کا مرکز بنے ہوئے تھے۔ وہ چاہتے تھے کہ نوجوان شعراء خوب مطالعے کی عادت ڈالیں۔ وہ اکثر انہیں کہا کرتے تھے کہ مطالعے ہی سے ذہن روشن ہوتا ہے اور خود اپنے طور پر کچھ کہنے کی صلاحیت پیدا ہوتی ہے۔ وہ چاہتے تھے کہ نوجوان اردو ادب کے فروغ میں بڑھ چڑھ کر حصہ لیں۔ اس طرح یہ سلسلہ قائم و دائم رہے۔ جب کبھی بھی ماحول پر جمود چھا جاتا، کہیں کوئی ادبی محفل نہ ہوتی تو تڑپ اٹھتے تھے اور رقیم الحروف سے ملاقات پر کہتے کہ نظر کافی دنوں سے کوئی شعری نشست نہیں ہوئی ہے، ایک آدھ مشاعرہ ہو جانا چاہیے۔ مرحوم برق کڑپوی کی یہ بات میرے لیے حکم کا درجہ رکھتی تھی۔ میں فوراً اس بات کو شعراء کے سامنے رکھتا اور اس طرح ایک نشست کا اہتمام ہم کر لیتے تھے۔ فکر اپنے اندر کئی رنگ لیے ہوتی ہے۔ وہ فکر قابل قبول ہوتی ہے جو ذہن و دل کو منور کر دے۔ برق کڑپوی ایسی ہی فکر کے حامل شاعر تھے۔ برق صاحب کی آرزو اندھیروں کو مٹانے کی تھی۔ وہ چاہتے تھے کہ کسی طور زمین کے ذرے تاروں کی صورت اختیار کر لیں اور ایک کہکشاں بن کر زمین پر نمودار ہو جائیں۔ وہ خود بھی اسی کوشش میں تھے اور اوروں سے بھی یہی امید لگائے بیٹھے تھے۔ یہ الگ بات ہے کہ ان کی یہ آرزو کب اور کہاں جا کے پائے تکمیل کو پہنچے گی۔ دیکھیے اس شعر میں کس طرح اس بات کو منظم طریقے سے پیش کرتے ہیں۔ خاک کے ذروں کو تاروں کی طرح چمکا کر، خاک کے ذروں کو تاروں کی طرح چمکا کر، کہکشاں کوئی زمیں پر سجا دو یارو۔ تھک ہار کر بیٹھ جانا ان کے خمیر میں نہیں تھا۔ بلند حوصلے کے مالک تھے، ورنہ یہ شعر کیسے کہہ پاتے؟ آبلا پائی میں کرتے رہو رقص آخر تک، آبلا پائی میں کرتے رہو رقص آخر تک، کھل سکے پھول جو صحرا میں کھلا دو یارو۔ دل کی گہرائیوں سے کسی کو چاہنے کا جذبہ ان کے اس شعر میں ابھر کر سامنے آتا ہے۔ رہتی ہے میرے ساتھ تیری یاد کی خوشبو، میں تیری جدائی میں بھی تنہا نہیں رہتا۔ غرور کسی کو بھی راس نہیں آتا ہے۔ غرور کی ڈور بہت ہی نازک ہوتی ہے، یہ کبھی بھی ٹوٹ سکتی ہے۔ برق صاحب اس بات کو اپنے اس شعر میں خوبصورت پیرہن میں کہتے نظر آ رہے ہیں۔ وہ شخص جس کا ادھر سے کبھی گزر نہ ہوا، وہ شخص جس کا ادھر سے کبھی گزر نہ ہوا، گلی کی موڑ پہ کیوں جانے آج بیٹھا ہے۔ جذبہ سب میں ہوتا ہے، شرط یہ ہے کہ اسے ابھارنے کی ضرورت ہوتی ہے۔ یہی فکر ان کے اس شعر میں کار فرما ہے۔ خاموش جھیل کا پانی سہی مگر اس میں، خاموش جھیل کا پانی سہی مگر اس میں، جو پھینکیے کوئی پتھر تو چیخ اٹھتا ہے۔ کیا ہی سچی بات اس مقطع کے شعر میں بھی انہوں نے کہی تھی۔ واقعی بھیڑ میں ہوتے ہوئے بھی ہم لوگ تنہا ہوتے ہیں۔ جو دیکھیے تو ہے ایک بھیڑ اپنے ساتھ لیے، جو دیکھیے تو ہے ایک بھیڑ اپنے ساتھ لیے، جو سوچیے تو ہر ایک شخص برق تنہا ہے۔ ان کے فرزندوں میں احمد بادشاہ پرواز اور محمد غوث انداز، ان دونوں کو شاعری سے بڑی دلچسپی ہے۔ پرواز ان دنوں میں اہل و عیال سعودی عرب میں مقیم ہیں۔ انداز انجینئرنگ کی ملازمت کے سلسلے میں بنگلور میں سکونت پذیر ہیں۔ اپنی مصروفیات کی بنا پر کبھی کبھار ہی انہیں کڑپا شہر میں ہونے والے مشاعروں میں دیکھا جاتا ہے۔ برق کڑپوی باتوں کے ہی نہیں بلکہ کردار کے بھی غازی تھے۔ اپنے بچوں کو اردو زبان سکھا کر انہوں نے یہ ثابت کیا کہ انہیں اس زبان سے کتنی دلچسپی ہے۔
انتقال کے وقت میرے اندازے کے مطابق ان کی عمر تقریباً 75 سال کی ہوگی۔ ان کے انتقال پر کڑپا شہر میں ہی نہیں بلکہ ساری ادبی دنیا میں غم کی لہر سی دوڑ گئی۔ جب انہیں سپرد خاک کرنے کے لیے لے جایا جا رہا تھا تو سارا شہر ان کے جنازے کے ساتھ ساتھ تھا۔ اس سے اندازہ لگایا جا سکتا ہے کہ وہ شہر کے لوگوں کی نگاہ میں کتنے محترم تھے۔ خاکوں پر مشتمل ہفتہ وار خصوصی پروگرام روبرو آئینہ